स्टेट बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का फैसला 1% कमी के बाद शरह सूद 11% हो गई। स्टेट बैंक के मुताबिक महंगाई की शरह में तेजी से कमी हुई। अप्रैल में महंगाई की शरह 0.30% तक गिरी। गुज़श्ता माह महंगाई की औसत शरह 8% रही है। स्टेट बैंक की जानिब से शरह सूद में 1% कमी। मुल्तान ताजरों ने शरह सूद में कमी को खुशाइंद करार दे दिया। कहा, शरह सूद में कमी से लोगों के लिए रोजगार के मौके पैदा होंगे। मुल्तान स्टेट बैंक की शरह सूद में कमी, सनतकारों का इजहार इत्मीनान। नायब सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स अजहर जावेद कहते हैं, हुकूमत मईशत की बहाली के लिए मजीद इक़दाम करे। शरह सूद को सिंगल डिजिट में लाना जरूरी है। सोने की कीमत में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी। 24 घंटे में सोना 3500 रुपए फी तोला सस्ता। मुल्तान 24 कैरात सोना 3,58,500 रुपए का हो गया। 22 कैरात सोना 3,28,600 रुपए फी तोला फरोख्त। जिंदगियों को बचाने वाले ही जिंदगियों से खेलने लगे। नेशनल अस्पताल मुल्तान के मसीहाओं की हठधर्मी बरकरार। ओपीडी और वार्ड में सन्नाटा। दूर दराज से आए मरीज दरबदर। हड़ताली डॉक्टर्स को मुअत्तल कर देना चाहिए। लवाहिकीन फट पड़े। बहावलपुर कैनाल डिवीजन में पानी की कमी। 5,000 के बजाय 2300 क्यूसेक पानी फराहम। डेजर्ट ब्रांच कैनाल को 50, अहमदपुर ब्रांच को 30% पानी की कमी का सामना। कपास की काश्त का हदफ ताहाल हासिल न हो सका। असिस्टेंट डायरेक्टर माहौलियात सादिकाबाद की कार्रवाई। आलूदगी फैलाने वाली फैक्ट्री हैवी मशीनरी से मिसमार। फैक्ट्री में टायर जलाकर तेल और कार्बन निकाला जा रहा था। जहरीला धुआं कैंसर के फैलाव का सबब बन रहा था। पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग एजेंसी मुल्तान का दफ्तर खाली। डायरेक्टर, डेप्यूटी डायरेक्टर और दीगर अमला दफ्तर से ही गायब। साइलिन को मुश्किलात का सामना, दफ्तर के चक्कर लगाने पर मजबूर। शहरियों का कहना है अमला मसाइल के हल में संजीदा नहीं। मुल्तान डायरेक्टर रिकवरी वासा को ओहदे से हटाने का मामला। जस्टिस जावेद इकबाल ने डायरेक्टर मैनेजिंग वासा को कल तलब कर लिया। दरख्वास्त गुजार का कहना था कि मैनेजिंग डायरेक्टर को 19वें ग्रेड ऑफिसर के तकर्रुर तबादले का इख्तियार नहीं। मुल्तान शहर में ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम। कचहरी चौक में नस्ब ट्रैफिक सिग्नल्स 3 साल से गैर फाल। बेहंगम ट्रैफिक के सबब हादसात में इजाफा। ट्रैफिक जैम मामूल, शहरी अजियत से दो चार। इस्लाह अहवाल की अपील। पुलिस के खिलाफ डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मुजफ्फरगढ़ की हड़ताल। वोकला ने कचहरी में पुलिस का दाखिला बंद कर दिया। साबिक सदर बार शेर मोहम्मद कोराई की गिरफ्तारी की मजम्मत। साबिक सदर पर पुलिस ने तशद्दुद भी किया, वोकला का इल्जाम। फूड अथॉरिटी की जनूबी पंजाब में कार्रवाइयां। मुल्तान में 700 लीटर जूस, 450 लीटर मुजरे सेहत दूध तलब। बहावलपुर में करियाना स्टोर पर छापा। 2000 साशे ममनुआ गुटखा तलब। मजमूई तौर पर 1,65,000 रुपए जुर्माना। फलों का बादशाह आम अहम मरहले में दाखिल। अलीपुर में आम के बागात पर बीमारियों का हमला। फल पर 300 से ज्यादा बीमारियां हमलावर हो चुकी हैं। पैदावार में 70% कमी का इम्कान। बागबानों को हिफाजती इक़दाम करने का मशवरा। मुल्तान में फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के ज़रिए एहतमाम तकरीब। फसलों को मौसमियाती तब्दीली से महफूज रखने से मुताल्लिक आगाही। किसान खातीन को चैलेंजेस बारे आगाही दी गई। देही खातीन की अक्कासी के लिए पेंटिंग्स भी सजाई गई। हुकूमत पंजाब की तरफ से किसानों के लिए अच्छी खबर। जमींदारों की 5,000 रुपए फी एकड़ माली मुआवनत की जाएगी। सेक्रेटरी ज़राअत इफ्तिखार सहू की ज़ेर सदारत मामला तय कर लिए हैं। डायरेक्टर ज़राअत बहावलपुर डिवीजन जमील गौरी की गुफ्तगू। चिश्तिया इंतजामिया ने बगैर किसी नोटिस के छत्ता बाजार मिसमार कर दिया। 250 खानदानों के चूल्हे ठंडे पड़ गए।
متاثرہ دکاندار انتظامیہ کے خلاف سراپا احتجاج، کہا 40 سال سے یہاں کاروبار کر رہے ہیں، ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے۔ ملتان یوٹیلیٹی سٹورز کے ملازمین کو ملازمت سے فارغ کرنے کا معاملہ، ریجن کے تمام یوٹیلیٹی سٹورز غیر معینہ مدت کے لیے بند، دفاتر میں ملازمین کی قلم چھوڑ ہڑتال، 12 مئی کو ہیڈ آفس اسلام آباد کے سامنے احتجاج کا اعلان۔ پنجاب صاف پانی اتھارٹی کے نمائندوں کا اجلاس، ڈی سی مظفر گڑھ قرۃ العین میمن نے صدارت کی، پی سی 1 کی تیاری کے لیے باہمی روابط پر تبادلہ خیال، مختلف علاقوں میں صاف پانی کی فراہمی کا جائزہ۔ چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد کی ملتان آمد، جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ میں اہم اجلاس، سرکاری افسران کی شرکت، کہا یوتھ پالیسی کا مقصد نوجوانوں کو با اختیار بنانا ہے، نوجوانوں کو ان کی ذمہ داریوں بارے آگاہی دینا ضروری ہے۔ ستھرا پنجاب پروگرام کے فوکل پرسن عاصم محمود کا کبیروالا کا دورہ، شہر کی گلی محلوں اور بازاروں کا جائزہ لیا، شہریوں کا صفائی کی صورتحال پر اطمینان کا اظہار، کہا شہریوں کو صاف ستھرا ماحول فراہم کرنا حکومت کا مشن ہے۔ ملتان انتظامیہ شہر کو روشن کرنے کے لیے کوشاں، مختلف فلائی اوورز اور اہم شاہراہوں پر اسٹریٹ لائٹس فعال کی جا رہی ہیں، 2 ماہ میں نئی اسٹریٹ لائٹس انسٹال کر دی جائیں گی۔ چوبارہ میں گزشتہ روز ٹریفک کا المناک حادثہ، 3 تاجروں کی موت پر شہر کی فضا سوگوار، صدر انجمن تاجران حاجی اظہر خان ہانس کی کال پر کاروباری مراکز بند، صدر انجمن تاجران کہتے ہیں حادثے پر غمزدہ ہیں۔ دہلیز پر انصاف فراہمی کا مشن، ڈی پی او بہاولنگر کامران اصغر کی کھلی کچہری، سائلنگ کے مسائل سنے اور موقع پر حل کے احکامات جاری کیے، کہا عوام کا اعتماد ہی پولیس کی کامیابی ہے۔ پنجاب حکومت کا دھیرانی پروگرام، لیا میں 120 جوڑے رشتہ ازدواج میں منسلک، 2 مسیحی جوڑے بھی شامل، ڈی سی امیرہ بیدار کی شرکت، تمام جوڑوں کو 1 لاکھ روپے سلامی اور 2 لاکھ کا جہیز دیا گیا۔ بی زیڈ یو ملتان میں طلبہ کے لیے نیا اقدام، شعبہ ابلاغیات میں وال آف پرائیڈ نصب، ڈائریکٹر ڈاکٹر شہزاد کہتے ہیں نمایاں کارکردگی دکھانے والے طلبہ کی قدر کی جائے گی، حوصلہ افزائی سے آگے بڑھنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت سرکاری اسکولوں کے متعلق اجلاس، 11 لاکھ آؤٹ آف اسکول بچوں کے انرولمنٹ کا منفرد ریکارڈ، وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کی اسکول ایجوکیشن پروجیکٹس بارے بریفنگ، اسکولوں کی 580 بوسیدہ اور 2770 خستہ حال عمارتوں کی تعمیر و مرمت کی ہدایت۔ پنجاب کے اساتذہ کے لیے اچھی خبر، مسائل حل کرنے کے لیے اہم اقدام، محکمہ اسکول ایجوکیشن کی طرف سے اساتذہ رہنماؤں پر مشتمل کمیٹیاں تشکیل، ترقی الاؤنس ایجوکیٹرز کی مستقلی کا جائزہ لیا جائے گا، کمیٹیاں تجاویز صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کو پیش کریں گی۔ معذور افراد کو بااختیار بنانے کے لیے اہم اقدام، خصوصی افراد میں آلات تقسیم، خانیوال میں تقریب، ڈپٹی کمشنر سلما سلیمان کا کہنا تھا خصوصی افراد کو قومی دھارے میں شامل کر رہے ہیں، حکومت پنجاب کو خصوصی افراد کی مشکلات کا اندازہ ہے۔ میاں والی میں ڈینگی کے خاتمے کے لیے اقدامات شروع، ڈپٹی کمشنر خالد جاوید گورایا کہتے ہیں گھر گھر لوگوں کو آگاہی دی جا رہی ہے، لاروے کے خاتمے کے لیے اسپرے بھی کیا جا رہا ہے، تاحال ڈینگی کا کوئی کیس سامنے نہیں آیا۔ پنجاب میں لیگل ایڈ ایجنسی کا قیام، نادار افراد کو سرکاری سطح پر مفت قانونی معاونت فراہم کی جائے گی، 50,000 سے کم آمدن والے افراد کو حکومت مفت وکیل فراہم کرے گی، ملتان کے وکلاء سے درخواستیں طلب۔
DPO मियांवाली क़याम अमन के लिए मुतहरिक। अजमल खरल कहते हैं क़याम अमन के लिए मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे। सूबाई चेक पोस्टों का मुआयना कर लिया है। सालीम के लिए हर वक्त दफ्तर के दरवाजे खुले हैं। रोही एक बार फिर बना बहावलपुर के शहरियों की आवाज। मॉडल सब्जी और फल मंडी में ठंडे पानी की सहूलत फराहम। 1 साल से खराब कूलर मुरम्मत के बाद नस्ब। ताजरों और शहरियों का रोही को खिराज तहसीन। जनूबी पंजाब में गर्मी का जोर टूट गया। मुल्तान, बहावलपुर, रहीम मियां खान में मतला अबरालूद। दर्जा हरारत में कमी, मौसम खुशगवार। गर्मी से छुटकारा मिलने पर शहरियों के चेहरे खिल उठे। आज फिर गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। HPL PSL के सुपर मुकाबले जारी। होम ग्राउंड में मुल्तान की बैटिंग एक बार फिर नाकाम। पूरी टीम 108 रन्स पर ढेर हो गई। हदफ के ताक़ुब में पेशावर ज़ल्मी की बैटिंग जारी। शायकीन की कसीर तादाद ग्राउंड में मौजूद।